प्रेस हालेलुया। तारीफ़ हो खुदा के बर्रे की। हम खुदावंद की निबश कलाम को सीखेंगे आज शाम। अपनी रहनुमाई के लिए ज़बूरों की किताब में से ज़बूर 103 उसकी पहली चंद आयात पर हम गौर करेंगे। लिखा है, ए मेरी जान खुदावंद को मुबारक है और जो कुछ मुझ में है उसके कुदूस नाम को मुबारक कहे। ए मेरी जान खुदावंद को मुबारक है और उसकी किसी नेमत को फरामोश ना कर। वो तेरी सारी बदकारी को बख्शता है और तुझे तमाम बीमारियों से शिफा देता है। वो तेरी जान हलाकत से बचाता है। वो तेरे सर पर शफ़क़त और रहमत का ताज रखता है। वो तुझे उम्र भर अच्छी अच्छी चीज़ों से आसूदा करता है। तू औकाब की मानद असरे नौजवान होता है। खुदावंद की निबश कलाम के पढ़े और सुनने पर उसकी बरकत हो। ज़बूर 103 दाऊद का ज़बूर है। खुदा की मोहब्बत इसकी हेडिंग है कि खुदा जो है हमसे मोहब्बत, हमसे प्यार करता है। और दाऊद ने इस बात को जान लिया, इसलिए वो कह रहा है कि ऐ मेरी जान खुदावंद को मुबारक है। उसकी परस्तश, उसकी हम्द कर, उसकी सताइश कर, उसको मुबारक है। जो कुछ मुझ में है उसके कुदूस नाम को मुबारक कहे। और कह रहा है कि उसकी किसी नेमत को फरामोश ना कर। जो खुदा ने हमें नेमतें दी हैं, बरकतें दी हैं, ज़िंदों की ज़मीन पर रखा है। और एक जगह पर खुदा का बंदा कहता है कि खुदा की सब नेमतें जो मुझे मिली हैं उसके इवज़ में उसे मैं क्या दूँ। कह रहा मैं कुछ नहीं दे सकता, मेरे पास कुछ नहीं है कि मैं उसका कोई बदला उसे दूँ, उसके बदले में दूँ कि खुदा ने मुझे इतना सरफराज किया है, मुझे सेहत दी है, तंदुरुस्ती दी है, सलामती बख्शी है। और जब किसी को मुबारक दी जाती है ना, तो मुबारक का मतलब कि बायसे बरकत होना या बढ़ जाना, बरकत का वसीला बन जाना किसी का, या किसी को बरकत मिल जाए कि जी आपको खुदा ने बरकत दी है। मुबारक जब देते हैं तो उसके पीछे कोई वजह होती है। बग़ैर उसके किसी को हम मुबारकबाद नहीं देते। किसी को जाके ऐसे ही कह दें जी मुबारक हो, तो वो पूछेगा किस चीज़ की मुबारक दे रहे हैं। तो यहाँ पर अगर दाऊद भी खुदा को मुबारक कह रहा है, उसकी तारीफ़ कर रहा है, तो उसके पीछे वजह है और वो उस वजह को बयान कर रहा है। वो कह रहा है कि वो तुझे तमाम बीमारियों से, किसी एक बीमारी से नहीं, कह रहा है वो तुझे तमाम बीमारियों से शिफा देता है। इसलिए तो वो कहता है कि ज़बूर 23 में भी दाऊद कहता है कि मैं किसी बला से नहीं डरूँगा। किसी बला का मतलब है कि अगर कोई अभी बला है तो उसके बाद कोई और भी आ सकती है। तो कह रहा है कोई भी बला है मैं नहीं डरूँगा। सबब क्या है कि खुदा मेरे साथ है। और ये वादा खुदावंद का है जी, किसी इंसान का नहीं है। इंसान जो हैं वो वादा करके भूल जाते हैं, लेकिन कलाम में लिखा है कि हमारा खुदा वफ़ादार है, वो फेथफुल है, वो वादा करके भूलता नहीं है। उसे याद रहता है कि हम इंसान हैं, उसे याद रहता है कि ये मेरे बेटे और बेटियां हैं, उसे याद रहता है कि इसे किस चीज़ की ज़रूरत है। और खुदा का बंदा कह रहा है कि वो तुझे तमाम बीमारियों से शिफा देता, तुझे हलाकत से बचाता है। कह रहा है अगर कोई ऐसी बीमारी भी आ जाए जो हलाकत का सबब बन रही है तो उससे भी बचा लेता है। और उसने उसी मोहब्बत की खातर इंसान को बचाने के लिए बीमारियों से, जब खुदा ने इंसान पर निगाह की कि इंसान जो है वो बीमारियों से, अबलीस से छुटकारा चाहता है, और इस छुटकारे के लिए वो इबादतें करता है, हदिये भी देता है, नज़रें भी चढ़ाता है। और इससे छुटकारे के लिए, क्योंकि कलाम में लिखा है कि सारी दुनिया अबलीस के कब्ज़ा में थी, उसने उस कब्ज़े से छुड़ाने के लिए, अबलीस के कब्ज़े से छुड़ाने के लिए अपने बेटे को इस दुनिया में भेजा। और बेटा भी ऐसा वफ़ादार कि जो दुनिया में आया है और उसने आकर वफ़ादारी का सबूत दिया है। बाप के उस मंसूबे को पाया, तकमील तक पहुंचाया, मार खाई, कोड़े खाए हैं, कुचला गया है, घायल किया गया है। और यशायाह नबी उस तस्वीर को बयान करता है कि जैसे भेड़ अपने ज़बह करने वालों के सामने खामोश है, इसी तरह वो खामोश रहा। क्या क्या कुछ नहीं किया गया उसके साथ। दाढ़ी को नोचा जा रहा है, थूका जा रहा है, और कोड़े उसे मारे जा रहे हैं। और रोमी कोड़ा जो है ना, वो कोई आम कोड़ा नहीं होता था। वो जब कोड़ा पड़ता था ना जिस्म पे, तो वो
گوشت اندر سے نوچ لیتا تھا، کھینچ لیتا تھا جی۔ وہ سزائیں جو ہمیں ملنی تھی اس نے اپنے اوپر لے لی اور ہمیں گناہ سے، تاریکی سے چھڑایا، بیماریوں سے شفا دی، ابلیس کے قبضہ سے چھڑا کر اپنی عجیب اور جلالی روشنی میں بلا لیا تاکہ ہم نجات پا جائیں۔ ہمارا اس نے آسمانی باپ کے ساتھ میل ملاپ کرا دیا، وہ رشتہ جو ٹوٹ چکا تھا اس نے بحال کیا اپنا لہو بہا کر، اور کلام میں لکھا ہے کہ وہ اپنا ہی خون لے کر پاک ترین مکان میں داخل ہو گیا اور ہماری ابدی خلاصی کرائی۔ اب اس کا دیکھیں فضل کہ اب اس نے اپنا خون بہا کر ہمیں اس ساری قربانیوں سے رہائی دے دی۔ اس لیے جب ہم 7 صلیبی کلمات کو سنتے ہیں، پڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں تو چھٹے کلمے میں خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ تمام ہوا۔ وہ جو ہزاروں سالوں سے پیشن گوئیاں ہو رہی تھیں وہ تمام ہوئی، پوری ہوئی۔ کفارے اس نے وہ قربانی جو ریکوائرمنٹ تھی، جو کفارے کی قربانی تھی، وہ پوری کی پوری ادا کر دی۔ اس لیے اس نے فتح مندی کا نعرہ لگایا اور کہا کہ تمام ہوا۔ اس لیے اس بات کو جانیں کہ ہم اپنی زندگیوں پر، اپنے گھرانے پر غور کریں کہ خدا نے ہمیں کتنی نعمتیں، ہمیں کتنی برکتیں دی ہیں کہ ہم اس سے مبارک کہنے والے ہوں، جس نے ہم سے محبت کی، ہم سے پیار کیا۔ اور محبت جو ہے نا قربانی مانگتی ہے، اور یسوع مسیح نے قربانی دے کر ثبوت دیا کہ میں تم سے سچی محبت کرتا ہوں۔ اسی لیے کلام میں لکھا ہے کہ محبت کو زوال نہیں۔ انگلش بائبل میں لکھا ہے لو نیور فیل۔ اس کی محبت میں ہمیں بڑھنے کی ضرورت ہے، اس کی محبت کو اور جاننے کی ضرورت ہے کہ وہ کس قدر اس نے ہم سے محبت، ہم سے پیار کیا کہ جو گناہ ہم نے کیے وہ سزا اس نے بھگتی، جو ہمیں سزا ملنی تھی وہ اس نے لے لی اور ہمیں اپنا قیمتی لہو بہا کر ہمیں خرید لیا۔ لیکن میں ایک بات ضرور کہوں گا یہاں پر کہ نجات مفت ہے جی، یسوع مسیح پر ایمان لانے کے سبب سے، اس کے کفارے کو قبول کرنے کے سبب سے، اقرار کرنے کے سبب سے کہ میری خاطر یسوع مسیح گائل کیا گیا، اس نے صلیبی موت کو قبول کیا، کفارے پر، اس کے کفارے پر ایمان لانے کے سبب سے، اس کے لہو بہانے کے وسیلہ سے نجات مفت ہے۔ لیکن برکت لینے کے لیے، مسا لینے کے لیے آج بہت سارے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں بھائی صاحب بس دعا کرو خدا سانو اپنے مسا نہ ہور پڑے۔ تو میں ان سے اکثر یہ کہتا ہوں کہ اس مسا کو حاصل کیا جاتا ہے، اس کی قیمت ادا کرنی پڑتی ہے۔ وہ قیمت کوئی روپیہ پیسہ نہیں ہے جی، وہ قیمت ہماری نیند بھی ہو سکتی ہے، نیند چھوڑنی پڑتی ہے۔ وہ قیمت جو ہے ہمارے رشتہ داروں کے فنکشن بھی ہو سکتے ہیں، وہ اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں، وہ ایسے کام ہیں جو خدا کو پسند نہیں کہ ان کو ترک کر کے خدا کی ذریعے میں جھکنا، دعا کرنا۔ ایک نوجوان مجھے کہنے لگا کہ بھائی صاحب بس دعا کرو خدا مینوں اپنے مسا نال بھر دے۔ میں نے اس سے پوچھا کہ تو دعا کتنی کرتا ہے دن میں؟ بس جی 10 منٹ۔ روزہ ہفتے میں کتنا رکھتا ہے؟ کوئی روزہ نہیں۔ مہینے میں کوئی روزہ نہیں۔ میں کہا کوئی مسا نہیں ملے گا۔ میں کہا روزہ رکھنا شروع کرو، خدا کے ذریعے میں جھکنا شروع کرو۔ 2.5 گھنٹے، تو میں نے کہا 24 گھنٹے کی دعا کی بنتی ہے دعا کی، تو میں نے کہا اس کے لیے قیمت ادا کرنی پڑے گی، جھکنا پڑے گا برکت لینے کے لیے، مسا لینے کے لیے۔ اس بات کو جانیں کہ خدا کا ہر ایک زندگی کے بارے میں، ہم سب کے بارے میں اس کا ایک منصوبہ ہے، اور وہ منصوبہ ہمیں نجات تو مل جاتی ہے، لیکن جو اس کے منصوبے ہیں وہ تب پورے ہوتے ہیں جب ہم اس کی مرضی میں، اس کے منصوبے میں آ جاتے ہیں۔ جب جو کلام ہمیں کہہ رہا ہے، جو خدا ہم سے چاہ رہا ہے، جب ہم وہ پورا کرتے ہیں تو اس کے منصوبے پھر ہماری زندگی میں پورا ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ پھر ہم ایمان کی بولی بولنا شروع کر دیں۔ پھر جب ہم صبح اٹھیں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ میں بلیسڈ ہوں، میری جاب بلیسڈ ہے، میرا بینک اکاؤنٹ بلیسڈ ہے، میرا گھرانہ بلیسڈ ہے، میرا کچن بلیسڈ ہے۔ آمین۔ اس بات کو جانیں کہ خداوند ہم سے پیار کرتا، ہم سے محبت کرتا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ ہم بلیسڈ ہوں، ہم بابرکت ہوں، ہم اس میں بڑھیں، اس میں ترقی کرنے والے ہوں۔ آج کے زندگی بخش کلام کے وسیلہ سے خداوند ہم سب کو برکت دے۔ آمین۔